ਕੁੱਲ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਾਂਗ ਬਣਾ ਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਆਪਣੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਨਫ਼ਰਤਾਂ ਤੇ ਕਰਦੂਰਤਾਂ ਦਾ ਮੈਲ ਨਾ ਰੱਖ ਸਕੀਏ। अस्सलाम वालेकुम जनाब, की हाल है ਤੁਹਾਡਾ? आप कैसे हैं? आपके मिजाज कैसे हैं? उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे हमेशा की तरह शाद होंगे, आबाद होंगे। मुझे कहते हैं जावेद भट्टू और आप स्काई टेलीविजन नेटवर्क की स्क्रीन पे इस वक्त देख रहे हैं हमारा आपका मन पसंदीदा प्रोग्राम ईद शो। और आज के इस प्रोग्राम में जैसा कि आज ईद का त्यौहार है, खुशियों का त्यौहार है और हर तरफ गहमा गहमी है, परदेसी घरों में आके लौट के आ चुके हैं, ख़ानदानों में जो एक खुशी का समा है। तो इसी वजह से हम भी आपके साथ जुड़ गए हैं। आप जहां कहीं भी स्काई टेलीविजन नेटवर्क की स्क्रीन पे हमें देख रहे हैं तो दुआ है कि आप हमेशा शाद रहें, आबाद रहें। मोहब्बतों का, प्यार का आज ये जो सिलसिला है ये आपके साथ जुड़ा है और इस वक्त मेरे साथ खूबसूरत चेहरे, खूबसूरत मेहमान आज जनाब मेरे साथ मौजूद हैं। तो मेरे साथ इस वक्त तशरीफ़ रखते हैं। मैं चाहता हूँ कि अपने उन मेहमानों का आपके साथ तारफ़ करा दूँ, उसके बाद गपशप का सिलसिला जारी रहेगा। बहुत सारी फ़नी बातें भी होंगी और सवाल जवाब भी होंगे। तो मेरे जो गेस्ट हैं सबसे पहले मैं उनकी तरफ आता हूँ। डॉक्टर जुल्फ़कार साहब हैं और मजहबी स्कॉलर हैं और स्काई टेलीविजन नेटवर्क के ऊपर खूबसूरत इस्लाही इस्लामी प्रोग्राम करती हैं अल इरफान के नाम से। अस्सलाम वालेकुम जनाब, आपको वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? सलाम रहमतुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम और एहसान। जी, ये डॉक्टर साहब हैं और उसके बाद अगर मैं अपनी दूसरी तरफ देखूं तो मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं स्काई नेटवर्क की खूबसूरत न्यूज़ एंकर, खूबसूरत लहजे की मालिक हैं और बाखबर रखती हैं आपको हालात व वाक़यात से। तो इस वक्त मेरे साथ बैठी हैं ईशा खान। ईशा खान वेलकम, खुश आमदीद। कैसी हैं आप? आप ठीक हैं? चलिए, थैंक यू। और उनके साथ जनाब थोड़ा सा तारुफ मुझे खड़े होकर करवाना पड़ेगा कि माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत शख्सियत के मालिक, लबों पे मुस्कुराहट रहती है, इनको देख के मुझे खुद हंसी आ जाती है क्योंकि इतने प्यार करने वाले हैं, इतने मोहब्बत करने वाले हैं। और हों भी क्यों ना, क्योंकि जिस शहर से इनका ताल्लुक़ है उसके शहर वफा भावनगर और उसके साथ बूरे वाला, जहाँ से जी वक़ार, यूनिस एक्सप्रेस और बहुत बड़ी शख्सियतें वहाँ से आई। तो इस वक्त ये भी हमारी टीम का हिस्सा ही जुड़े हुए हैं स्काई न्यूज़ नेटवर्क के साथ, शोबा न्यूज़ से एंकर पर्सन हैं, न्यूज़ कास्टर हैं। तो अब्दुल्ला चौधरी आपको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप सब क्या हाल चाल है आपके? तबीयत सब कैसी है? जी अब्दुल्ला, आपकी जी अब्दुल्ला, ईद जैसा कि दोस्तों की दीद का नाम है, मोहब्बत का नाम है, तो आपकी आज दीद हुई तो मेरी ईद हुई। क्योंकि हमारी मुलाकातें, चूँकि मैं भी टीम का हिस्सा हूँ, तो मुलाकातें ये होता है कि मेरा शेड्यूल थोड़ा सा इस तरह होता है कि जब मैं आता हूँ तो अब्दुल्ला साहब चले जाते हैं और कभी कभी मुलाकात हो जाती है। तो हमारे दरमियान जनाब बड़ा खूब मजाक होता है, बड़े अच्छे माहौल में, क्योंकि स्काई न्यूज़ ने जो माहौल फराहम किया है हम लोगों को, तो ये एक फैमिली की तरह हम जो है ना काम करते हैं, हंसी मजाक भी करते हैं और ऐसे माहौल में जो काम है ना वो बड़ा खूबसूरत तरीके से होता है। डॉक्टर साहब आप इस हवाले से क्या कहते हैं? जी, स्काई न्यूज़ नेटवर्क का जो यहाँ का एनवायरनमेंट है, माहौल है, बहुत फ्रेंडली रिलैक्स एनवायरनमेंट है। एक फैमिली की तरह हंसी मजाक, एक दूसरे का ख्याल, एहसास, और यही सबसे बड़ी बात है। काम तो चलते रहते हैं लेकिन एहसास और ख़याल का होना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जहाँ एहसास और ख़याल हो, जहाँ वर्क प्लेस पर आपको घर की फीलिंग हो, घर के अफराद की फीलिंग हो, तो वहाँ पर काम बोझ नहीं लगता। और जहाँ काम बोझ ना लगे तो वहाँ काम असल अपनी रूह के साथ सामने आता है। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात की आपके। अगर आप काम को अपने जहन के ऊपर सवार कर लेते हैं कि जनाब ये मैंने करना है, तो उसमें गलतियाँ, कोताहियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। और जब आप उसको शौक़ के साथ करते हैं, ज़ौक़ के साथ करते हैं, तो फिर वो काम नहीं होता। जैसे आप रूटीन की जो बात कर रही होती हैं, तो आज खूबसूरत दिन है, खुशियाँ हैं और
چونکہ عید کے دن نماز پڑھنے کے بعد ایک عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ عید کا دن بڑا مختصر دن گنے جاتے ہیں اس دن کے لیے. تو جب یہ عید کا دن ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب تو پتہ ہی نہیں چلتا گزر جاتا ہے. تو اس کے لیے لوگ پہلے تیاریاں کرتے ہیں, کپڑوں کا معاملہ ہوتا ہے. خیر کپڑوں کے حوالے سے عشاء سے بات کریں گے. تو آپ سے بات ہو رہی ہے ہماری کہ عید کے حوالے سے کہ عید کا یہ دن خوشیوں اور محبت کا دن ہے, کیا یہ میسج دیتا ہے ہمیں؟ بنیادی طور پر عید کا دن خوشی اور دوسروں کے احساس کا نام ہے. عید کا دن, عید لفظ عید بھی اس کا مطلب ہے خوشی. جی اور خوشی ہوتی وہ ہے جو کسی دوسرے کے ساتھ آپ بانٹتے ہیں, کسی دوسرے کے ساتھ اپنی خوشی کو شیئر کر رہے ہیں. اصل خوشی ہے وہ. ایک انسان اگر اکیلا تنہا چار دیواری میں بیٹھا ہوگا اور وہ جتنا بھی زیادہ خوش ہو تو وہ خوشی کا جو ٹائم سپین ہے وہ ٹائم سپین زیادہ سے زیادہ 7 سے 10 منٹ کا ہوتا ہے. لیکن جب آپ خوشی کسی کے ساتھ بانٹ رہے ہیں, کسی کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں تو اس خوشی کا ٹائم سپین بڑھتا ہے. تو عید خوشی کا نام ہے اور اسی لیے عید کے لیے وہ کہا جاتا ہے, جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ وہ پردیسی اپنے گھروں کو لوٹ آئے, کام کاج سے ساری جو ڈیلی روٹین ہے اس روٹین کو چھوڑ دیا, اب گھر میں ہیں, فیملی کے ساتھ ہیں, دوست احباب کے ساتھ ہیں, رشتہ داروں کے ساتھ جو وہ ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں. تو یہ ہے جو خوشی پلٹ پلٹ کے آتی ہے. عید کا دن بنیادی طور پر یہ اس احساس کا نام ہے کہ یہ خوشی ہمارے لیے پلٹ پلٹ کے آئے. اللہ رب العزت کی طرف سے بھی عید کا دن ہمارے لیے ایک نعمت ہے کہ ماہ رمضان جو ہے وہ گزرا, ماہ رمضان کے بعد اللہ رب العزت کی طرف سے عید کا دن ایک انعام کے طور پر ہوتا ہے. جی. اب وہ انعام کا دن ہے, انعام ہے اللہ رب العزت کا, تو اس انعام کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا یہ عید ہے. بے شک یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. اور عید کے دنوں میں ایک عید ہمیں محبت, پیار, احسار کی جو ہے نا وہ دعوت بھی دیتی ہے. تو عید کے دن ہمیں ان لوگوں کا ضرور خیال رکھنا چاہیے جو اچھے کپڑے افورڈ نہیں کر سکتے. خاص کر آپ کے آس پاس ایسے بہت سے بچے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں, یتیم ہیں. تو جب آپ خوبصورت کپڑے پہن کے, نئے کپڑے پہن کے آپ جاتے ہیں تو ایک ان کے جو چہرے ہوتے ہیں کو ان کو آپ کو دیکھ کے ان کو بھی ہوتا ہے کہ ہمارا بھی کوئی اپنا ہو. تو عید کے لمحوں میں جناب آپ ضرور ان کو اپنے آس پاس ڈھونڈیے گا, بجائے ان کے سر کے اوپر دست شفقت ضرور رکھیے گا, کیونکہ آج کے دن کوئی تو ہے جو ان کا احساس کرے, جو اسلام نے جو صدقہ فطر ادا کرنے کے لیے حکم دیا ہے, بنیادی طور پر اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ عید کی نماز کی ادائیگی سے پہلے آپ صدقہ فطر ادا کریں, تاکہ وہ لوگ جو غریب ہیں, وہ لوگ جو افورڈ نہیں کر سکتے, چلیں کسی حد تک آپ کی دی ہوئی وہ اماؤنٹ وہ ان کے لیے کچھ خوشیوں کا باعث اور سامان بن سکے. اسلام کا بنیادی کانسیپٹ بھی یہی ہے. بالکل جناب, آپ کی دی ہوئی کوئی بھی چیز ان کے لیے خوشی کا باعث بن سکے. بہت اچھی بات آپ نے کی ہے. اور خوبصورت ڈریسنگ خود کرتی ہیں یا کیسے آپ کو لباس اچھا لگتا ہے عائشہ؟ جو مجھ پہ اچھا لگے, اور مطلب آپ لوگوں کے اوپر جو آپ سیٹسفائیڈ ہو جس ڈریسنگ میں وہ آپ کو کرنا چاہیے. اچھا, تو آپ مطمئن ہو جاتی ہیں کہ کیونکہ لڑکیوں میں تو یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ ایک چیز کو دیکھ جاتی ہیں دکان جا کے ایک دفعہ خریداری کرتی ہیں رش کے اندر جا کے, اور کلرز پسند نہیں آتے, دکاندار سے چیزیں اتنا ڈھیر نکال کے وہ بیچارہ کپڑے دیتا ہے, پھر اس میں کوئی ایک آدھا سوٹ پسند آ جاتا ہے, اب چونکہ اس کی میچنگ کرنی ہوتی ہے دوسری چیزیں کسی اور دکان پہ, وہ میاں بیچارہ باہر کھڑا ہوتا ہے, ویٹ کر رہا ہوتا ہے کہ اب محترمہ آ جائیں گی, اور بعد میں جب اتنی لمبے سارے چکر کے بعد ایک سوٹ تیار ہو جاتا ہے, اس کو وہ کر لیتے ہیں, تو اس کے بعد پھر آتا ہے کہ یار اس میں یہ چیز ہے, اس کو واپس کر کے دوسرا لیتے. تو آپ بھی ایسے ہی کرتی ہیں؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے میاں ہیں, میرے ساتھ میری مدر ہوتی ہے, جی جی, وہ ہی زیادہ تر شاپنگ کرواتی, بٹ میں اس طرح نہیں کرتی ہوں, میں پورا بازار وزٹ کرتی ہوں پہلے کہ جو مجھے چیز اچھی لگے, جہاں مجھے سیٹسفیکشن ہو کہ یہ چیز اچھی نہیں بن رہی ہے تو میں وہاں جاتی ہوں. یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ عید کے آنے سے پہلے ایک سروے شروع کر دیتی ہیں, وزٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں کہ سیل کتنے لگی ہے. نہیں, سیل کی بات نہیں ہے, سستا کتنا ملے گا,
ہاں جی بالکل سستا. یہ میں ایک چیز بتا دوں کہ پہلے ہوتا تھا کہ لڑکیوں کو آنٹیوں کو ہوتا نا ایک دوسرے کے حالات, کوئی گلی میں کون آیا کون گیا اور کہاں پہ کیا ہوا. آج کل کا یہ جو سیزن ہوتا ہے, چوری صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں, تو یہ جو سیزن ہوتا ہے نا اس میں خواتین کو یہ زیادہ پتہ ہوتا ہے کہ سستے کپڑے کی سیل کتنے لگی ہے, ٹھیک ہے نا, وہاں پہ کیا چیز میری ایک دفعہ خود وہ لے کے آتی ہیں, پھر 3-4 اور کو اسپانسر کر دیتی ہیں. تو عشا آپ بھی یہ کام کرتی ہیں؟ نہیں, میں یہ کام نہیں کرتی کیونکہ مجھے ضرورت ہی نہیں ہے, ٹائم ہی نہیں ہوتا, بس اپنی شاپنگ کی, بہن کی بس دیٹس اٹ. چلو آپ کا تو ہو گیا. مسئلہ ہوتا ہے کہ چودھری صاحب کے کپڑوں کا. اگر یہ ماشاءاللہ ہمارے دراز قد ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, تو ان کو دیکھ کر بھی دکاندار جو ہے نا ایک دفعہ تو پریشانی میں مبتلا ہوتا جاتا ہو کہ وہ ڈبہ کتنے رکھے ایسے ہوتا ہے جس میں وہ بڑے لمبے والے کرتے اور لمبے قد کے بندے کے جو ہے نا, کیونکہ اس طرح کی چیزیں بہت کم ہوتی ہیں, آئٹم بہت کم ہوتے ہیں, تو پھر وہ لوگ ان چیزوں کو سنبھال کے کسی سائڈ پہ رکھتے ہیں. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ رش کی وجہ سے ان کے نا دماغ سے وہ چیز اسکپ ہو جاتی ہے اور پتہ نہیں چلتا. تو چوری صاحب آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ ہوا کہ آپ کسی دکان پہ گئے, انہوں نے دیکھتی کہ پائیڈیو انہوں کسی اور دکان سے لے جا, میرے کو سامان کو نہیں ہے؟ نہیں, ایسا معاملات میرے ساتھ کم ہی پیش آتے ہیں. اللہ تعالیٰ میری والدہ کو حیاتی دے. میری عید کی ہر دفعہ شاپنگ جو ہے, کپڑے, جوتا, جو بھی زیب تن کرنا ہو وہ میری والدہ ہی چوز کرتی ہیں اور وہی جو ہے نا سلواتی ہیں. میں تو خوشی سے وہی پہنتا ہوں اور عید کی خوشیوں میں شریک ہو جاتا ہوں سب کے ساتھ. اصل خوشیاں تو وہی ہیں جو ماں کے ہاتھ سے آ رہی ہیں, ماں ٹھنڈیاں چھاواں. سر جی, بلکہ میں اس حوالے سے یہ بھی کہوں گا کہ جن کی مائیں سلامت ہیں, جن کے سروں پہ ماؤں کا سایہ ہے, اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے. اور باپ جو ہوتا ہے نا وہ بھی ایک ان کا کردار ہوتا ہے, تو اپنے ماں باپ کی دنیا میں قدر کیجیے گا. یہ نہ ہو کہ بعد میں پھر پچھتاتے رہیں کہ وہ ہماری ماں ایسی تھی. بہرحال خان, عشا خان, آپ کے نام کے ساتھ 2 خان آتے ہیں, یہ کیوں ہیں؟ کیا وہ والے خان تو نہیں ہے کہ ہمارا یہ جو قالین ہے یہ 1800 روپے کا ہے اور بعد میں پھر کہتے ہیں نکالو 40 روپے ہے تمہارے پاس, تو آپ کون سے والے خان؟ میں بیسیکلی ہوں لودھی خان. اچھا, اور اس طرح والا تو کوئی سین نہیں ہے ہمارے گھر میں. نہیں, خان کے ساتھ تو یہی آتے ہیں, تو خان صاحب ہوتے ہیں تو ایک دوسرے والے خان. خیر, لودھی خاندان بڑا ایک نام ہے. تو عشا نیوز کا ماحول, آپ, میں تھوڑا سا آپ کے حوالے سے جاننا چاہوں گا کہ اسکائی نیوز کا حصہ بننے سے پہلے آپ کیا کرتی تھی؟ اسکائی نیوز کا حصہ بننے سے پہلے میں 1 سال جاب کرتی رہی ہوں پرائیویٹ سیکٹر میں. جی. اس کے بعد میری ساتھ کنٹینیوٹی میری اسٹڈی تھی, اور آفٹر اسٹڈیڈ اور میں نے یہ سوچا کہ آئی جوائن مائی کریئر. تو شروع میں کیا بننے کا ارادہ تھا؟ آپ کی صحت آپ کا ساتھ نہیں دیتی کہ آپ میڈیا پرسن بنے. بہرحال آپ کا کیا مائنڈ تھا کہ آپ کیا کرنا چاہ رہی تھی؟ میرا مائنڈ اسٹڈی کے بعد تو یہی تھا کہ میں میڈیا پرسن ہی بنوں, اور اس کے لیے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے آپ کو سیٹ اپ لینا پڑتا ہے, اسٹیپ لینا پڑتا ہے ایک جگہ سے. سو میرا اسٹیپ تو یہی ہے کہ آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ چڑھتے جاؤ, کامیابی اللہ تعالیٰ نے دینی ہوتی ہے, بس آپ کا کام ہے محنت کرنا. صحیح بات ہے. لیکن آپ نے یہ دیکھیں کہ یہ بھی میڈیا میں آنا بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی لائف سے, اپنی زندگی سے ان ساری خوشیوں کو اپنے ہاتھوں سے دور دھکیل دیتے ہو, کیونکہ یہ ایک ایسی ٹف جاب ہے کہ عید کا دن ہے, دیکھیں ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہیں اور لوگ اس وقت آپ جیسی آپ کی فرینڈس, آپ کی دوست ہیں, کوئی مہندی لگوا رہی ہوگی, کوئی بالوں کی کٹنگ کروا رہی ہوگی, کوئی میک اپ کے حوالے سے کسی بیوٹی پارلر سے ٹائم لے رہی ہوگی, اور آپ اس وقت یہاں پہ بیٹھی ہیں. تو یہ ایک ٹف جاب ہے جس میں اپنی جو ہوتی ہیں اس کی قربانیاں دینی پڑتی ہیں کہ آپ نے سارے سیشن چھوڑ کر آپ نے اسکرین کے آگے بیٹھنا ہے آپ کو. اور دوسری بات یہ کہ چوری صاحب کہ اسکرین کے اوپر آپ کو, ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر خوشیوں کی چیزیں بہت ہی کم ملتی ہیں. جیسا کہ آپ نیوز پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ جناب فلاں پہ وہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, یہ ہو گیا, فلاں پہ یہ ہو گیا. یعنی میں دوسرے لفظوں میں کہوں کہ آپ وہ جو مائی ہیں جو ساری دنیا کو بتا رہی ہیں کہ جناب یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, تو کوئی خوشی کی خبر آتی نہیں. ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ کوئی کہیں پہ کوئی حادثہ ہو گیا, کہ اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ ہو گیا. تو آپ اس کے باوجود بھی جب آپ جاتے ہیں تو مسکراتے ہیں؟ جی بالکل. پاکستانی ایز اے پاکستانی اور ایز اے بینگ مسلم
जो है खुशी, हमें हमेशा खुशी रहना चाहिए, क्योंकि हम एक तो हमें जो है उम्मत मुसलमान के हम जो है फर्द वाहद हैं। नहीं, मेरा मकसद ये है कि आप बिल्कुल सही बात कर रहे हैं चोर साहब कि आपको क्या पड़े कि आप शोबा न्यूज़ की तरफ आ जाएं, और काम भी दुनिया में बड़े पड़े थे, और आपने ये शोबा क्यों ज्वाइन किया कि जिसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं होती, ईद के दिन भी छुट्टी नहीं है, और उसके बाद जो भी खबर मिल रही है किसी हादसे की, कोई ऐसी जराइम कि उसने उसको सज़ा होगी उसके साथ, क्योंकि आप इलाकाई बुलेटिन पढ़ते हैं, और पढ़ते वक्त मैंने ये देखा है कि मैं भी चूँकि सिस्टम का हिस्सा हूँ तो यही चीज़ मिलती है हमें। तो आप इस साइड पे कोई क्यों आ गए? किसी से मुतासर थे? शुरू में मीडिया पर्सन बनने का शौक़ था, या धक्का देता किसी तो इस साइड थे? नहीं, मैंने इंटरमीडिएट के बाद मेरी डिग्री भी मैथ्स की है माशाल्लाह माशाल्लाह। शुरू से शौक भी था थोड़ा बहुत, लेकिन डिग्री के बाद पता चला कि सहाफ़त एक बहुत अच्छी चीज़ है। अगर ये फ़र्ज़ जो है आप उठाते हैं तो इसे पूरा करें। ज़िंदगी बहुत अच्छी और रंगीन और हसीन गुजरती है आपकी। तो हसीन वाली बात तो बीच में निकाल दें, बाकी चीज़ें जो है ना कि मेरे साथी भी मेरा साथी भाई भी इसमें हवाले से मेरा साथ देंगे, बताएंगे कि हसीन वाली ज़िंदगी जितनी हसीन साफ़त के अंदर है ना, वो बस ठीक है। वो ही दूसरों के लिए मंजर कशी जो है ना वो खूबसूरत ही होनी चाहिए, ताकि कोई भी अगर ख्वाहिश और चाहत रखता है तो वो डिसहार्ट ना हो, और एक अपना जो बनना चाहता है या कोई गोल अचीव करना चाहता है। बहुत सारे हमारे डिपार्टमेंट से, यूनिवर्सिटी से जूनियर्स हैं, सीनियर्स हैं, हमारे फेलोज हैं जो अपना एक सहाफ़त में अच्छा कैरियर तलाश कर रहे हैं, तो उनके लिए बेस्ट ऑफ लक है। और मुझे भी शौक था, थोड़ा बहुत था, ज़्यादा नहीं था मैं कहूँगा, थोड़ा बहुत था, लेकिन जैसे ही फील्ड को देखना शुरू किया और चीज़ें समझ आना शुरू हुई तो फिर उसी फील्ड को जो है ना परस्यू करने का सोचा, और आज आपके सामने मौजूद हैं। बेस्ट ऑफ लक जनाब, बड़ी अच्छी आपने बात की, आपने अपने आप को इम्प्रूव किया है काफ़ी, और मुसलसल मेहनत जो होती है ये कामयाबी का ज़ीना होती है। तो आपके काम के अंदर निखार आता रहेगा, सिर्फ आपने अपने जिस अंदाज से आप अपने काम पे फोकस कर रहे हैं। तो ईशा, सेवियाँ बना लेती हैं आप, चूँकि ये मीठी ईद है? क्या चीज़? सेवियाँ बना लेती हैं आप? जी जी बिल्कुल बना लेते हैं। अच्छा ठीक है, कैसे बनाती हैं? सवैयाँ अगर आपको ईद पे दूध वाली ही ज़्यादातर बनती है, जी, जी, बॉयल करना पड़ता है। मीठी ईद कहते हैं ना इसे, इसलिए मैं बिल्कुल, चाह रहा हूँ कि ख़वातीन भी, बहुत सारी ख़वातीन हमें देख रही हैं, वो सेवइयाँ ज़रूर बनाएगी। बिल्कुल। आपने ईशा वाली जो ट्रैक है ना, ईशा वाली जो रेसिपी है, इसको ज़रूर इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये सेवइयाँ जो है ना बहुत कमाल की बनाती, मुझे किसी ने बताया है। जब ये बनाती है तो सारा खानदान किचन के बाहर खड़ा देख रहा होता है कि कुछ तो बनेगा ही। चलो जी। नहीं, इस मामले में मैं आपको बता दूं कि मेरे पास प्रोफेशनल शेफ की डिग्री भी है, तो डोंट वरी। वो हो सकता है वो कहेंगी आज सेवइयाँ हम बनाएंगे, फिर घर वाले कहते हैं फिर अकेले ही बैठ के खाएंगे। अकेले बैठे नहीं, घर वाले बहुत अच्छे से खा लेते हैं, इतना कोई बड़ा मसला नहीं। नहीं, खाने के बाद वो आपकी तरफ ऐसे तो नहीं देखते होंगे कि हम बहुत अच्छी बनाएंगे नहीं हैं? नहीं, एक इसमें मैं ऐड करती चलूं, जब मैं एज अ शेफ बन रही थी हाँ। तो मैंने एक टाइम पे गुलाब जामुन बनाना सीखी, वाह वाह वाह, क्या बात है। अच्छा, और वो फिर? गुलाब जामुन कुछ हार्ड हो गए, रेसिपी ऊपर नीचे हो गई, क्या हो गया आई डोंट नो। तो मेरे फादर ने जब वो खाए तो साथ कहते हैं बेटा इसके साथ एक बंदूक भी बना देती जो फायर करती थी। तो उसके बाद फिर मैंने कहा नहीं, मुझे इस चीज़ की डिग्री लेनी चाहिए, तो फिर मैंने उसको आगे परसू करना शुरू अगर किया। दुनिया के बेहतरीन खराब से खराब खाने बना सके। चलो जी, ये आपसे खाने भी आप बिल्कुल, आप बल्कि दावत क्यों नहीं दे रही कि हम आपके पास आए, इसके बाद चलें फिर जाके आपके हाथ इंशाल्लाह। की बनी सेवियाँ खाने के बाद फिर। बिल्कुल। जी जी। तो डॉक्टर साहब, बड़ी खूबसूरत बात हो रही थी कि सेवइयों की बात हो रही थी, और हलवे की बात हम आज इस वजह से नहीं करेंगे क्योंकि आज सेवइयों की ईद है, और इस मीठी ईद भी कहा जाता है, तो सेवइयाँ बहुत ज़्यादा घरों में पकती हैं। ये एक रिवाज था, एक तरीक़ाकार था कि आज तो मशीनी दौर है और उसमें जो काम होते हैं घंटों के मिनटों में हो जाते हैं। तो एक वक्त था, अगर आप 90 की दिहाई में चले जाएँ तो
تو بلا بولتے ہیں پنجاب، ہمارے پنجاب کے اندر اس کو کہ وہ چارپائی کے اندر وہ اس کو پھنسا کے نا اور ہاتھ سے اس کو گھما کے سوئیاں بنائی جاتی آٹا گوندھ کے جو خواتین ہوتی تھی مائیں وہ کرتی تھی، اور جو میاں ہوتے تھے ان کا کام ہوتا تھا اس کو گھمانا، اور چوری صاحب جیسے جو دوست ہوتے تھے بیٹے ہوتے تھے ساتھ، وہ تیل دیتے تھوڑی تھوڑی دیر بعد، اس میں کوڑا تیل جو ہے نا ٹپکاتے تھے تاکہ یہ روانگی کے ساتھ بنتا رہے. اور لڑکیاں جو ہیں وہ نیچے سے لچھوں کو پکڑ کے ایسے اٹھا کے بعد دھوپ میں سوکھنے کے لیے رکھتی تھیں، اور وہ سویاں جو وہ تیاری ہوتی تھی عید کی تیاری. اور یقیناً وہ دن پتہ نہیں کہاں گم ہو گئے کہ جن کے اندر بڑے اہتمام کے ساتھ. آج تو آرٹیفیشل چیزیں آ گئی، آپ عید ہے اور نکلے بازار میں آپ کو سویاں بھی پیکٹوں میں بنی بنائی وہ مل جائیں گی، اور اس کے بعد وہ چیز. لیکن اس وقت میں اور اس دور میں میں چاہوں گا کہ آپ اس کے اوپر تھوڑا سا بتائیے کہ کیا فرق ہے، کیا وہ وقت اچھا تھا یا یہ اچھا ہے؟ اب وقت اپنے ہر حساب سے ٹھیک ہے، لیکن اس وقت کی اس حوالے سے اس طرح سے قدر و منزلت زیادہ تھی کہ لوگوں کے پاس ایک دوسرے کے لیے وقت تھا. گھر کے افراد، گھر کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں، وہ جو آپ نے ذکر کیا وہ سویاں بنا رہی ہیں، تو وہ پوری کوشش کے ساتھ عید آنے سے پہلے کئی دن اس عید کی تیاری میں جو ہے وہ صرف کیے جاتے تھے. وہ کھانوں کی جو وہ تیاری ہوتی تھی، وہ ساری چیزیں ہاتھ سے جو ہے وہ تیار کی جاتی تھی، آرگینک چیزیں جو ہے وہ جس کو تیار کیا جاتا تھا، صحت بخش چیزیں ہوتی تھیں. اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ گھر کے ان افراد کا وہ چیزیں بنانے میں ان کا پیار اور خلوص شامل ہوتا تھا، محبتیں شامل ہوتی تھیں، اور ان محبتوں کی وجہ سے گو کہ اس زمانے میں گھر کچے ہوتے تھے لیکن رشتے بہت پکے تھے. بے شک بے شک. اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کسی حد تک میٹیریلسٹک دور آ گیا، مشینی دور ہے، بہت زندگی بہت فاسٹ ہو گئی. اس زندگی فاسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ اب وہ وقت اتنا نہیں رہا جو گھر کے افراد کے لیے. جس طرح پہلے مائیں، بہنیں، بیٹیاں وہ گھر کے افراد کے لیے وہ سارا کام، وہ کوکنگ بھی ساتھ چل رہی ہے، وہ روزہ بھی رکھا ہوا ہے، گھر کے افراد کے لیے باقی معاملات بھی چل رہے ہیں، عید کی تیاریاں بھی چل رہی ہیں، اور وہ سارا کچھ ہنسی خوشی چل رہا ہوتا تھا. اب معاملات وقت کچھ اس طرح سے اس نہج پہ آ گیا کہ جس نے زندگی کو اتنا تیز کر دیا کہ اب اس تیزی میں وہ وقت ایک دوسرے کے لیے وقت قدرے کم ہو گیا. ہماری روٹین بدل گئی، ہماری شاید پریورٹیز بدل گئیں. جی جی. اس وقت لوگ اپنے شہر میں رہ کے تھوڑا تھا کماتے تھے، گھر میں رہتے تھے. اب مجبوراً بہت سارے لوگوں کو پردیس میں جانا پڑتا ہے، اور پردیس سے پھر عید گزارنے کے لیے گھر والوں کے پاس. آپ کی ایک بات میں آپ کے یہاں پہ روکوں گا. آپ کی ایک بات جو آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ گھر کچے تھے لیکن لوگ رشتے جو ہے وہ پکے تھے. اب گھر پکے ہیں تو رشتے جو ہے نا وہ کچے ہیں، متزلزل ہیں. تھوڑی سی بات پہ لوگ خفا ہو جاتے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو ذہن میں رکھ کر جو تعلقات ہیں وہ توڑ دیتے ہیں، اور عدم برداشت اتنی ہے کہ کسی کی چھوٹی سی بات کو بھی وہ برداشت نہیں کرتے. تو بات ہو رہی تھی، بڑا خوبصورت وہ ٹائم تھا کہ اس وقت اتنے. آج دیکھیں ڈاکٹر صاحب کہ کمیونیکیشن اتنی بڑھ گئی ہیں، ہمارے پاس سہولتیں ہیں، موبائل فون ٹیکنالوجی نے آ کے ایک انقلاب برپا کر دیا ہے کہ آپ اپنے کوئی بھی بات ہوتی ہے فون جیب سے نکالتے ہیں، کوئی بات کرتا ہے تو فوراً اس بات کو ویریفائی کر لیتے ہیں، بات کو آپ کر لیتے ہیں. لیکن وہ خط اور پتروں کا دور تھا، ڈاکیا آتا تھا، کسی پردیسی نے آنا ہے، کسی فوجی نے آنا ہے گھر، اس کی والدہ کو جب وہ خط ملتا تھا جس میں ذکر ہوتا تھا کہ میں فلاں تاریخ کو مجھے چھٹی مل رہی ہے، میں آ رہا ہوں عید کو، تو ماں کے اور بہن بھائیوں کے چہرے کے اوپر جو خوشی ہوتی تھی، جو وہ ہوتا تھا، اس کو میں الفاظ کے ساتھ بیان نہیں کر سکتا. تو اور اس عید پر تو وہ عید کارڈز بھیجے جاتے تھے. رمضان المبارک 15 رمضان کے بعد وہ عید کارڈ کی خریداری، وہ ایک الگ ہی سما ہوتا تھا. بازار کی ایک الگ رونق ہوتی تھی. عید کارڈز جو ہے وہ خریدے جا رہے ہیں، عید کارڈز بھیجے جا رہے ہیں، ریسیو کیے جا رہے ہیں، وہ ایک الگ خوشی کا سما تھا. اب ڈیجیٹل دور نے وہ عید کارڈ کی وہ جو خوشیاں ہیں بہرحال اس کو ریپلیس کر دیا. ہمارے ڈیجیٹل دور نے موبائل فونز ہیں اور واٹس ایپ، باقی جو سوشل میڈیا ایپس ہیں، تو وہ جو ایک خوشی تھی عید کارڈ کی، وہ خوشی ختم ہو گئی. جی جی. ایز اے جرنلسٹ اور ایز اے نوجوان میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مس کرتے ہیں وہ چیز، کیونکہ جو عید کارڈ اور خطوط آتے تھے اس وقت کہ ہم بھی تب چھوٹے تھے
तो उस दौर में थोड़े बहुत जो है ना कार्ड एक्सचेंज होते थे दोस्त अहबाब से, अजीज़ो कारब से, उनमें खलूस और मोहब्बत जो है ना बहुत ज़्यादा। सोशल मीडिया का दौर है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर है, तो इसमें जो है वो खलूस और मोहब्बत रही नहीं। कोई आपको विश कर भी देता है तो आप उस टाइम इस कैफियत में होते हैं कि आप कहते हैं, ज़रूरी नहीं समझते लोग आजकल तो किसी को ईद की मुबारकबाद का जवाब ही देना जो है दोबारा नहीं समझते। पहले तो था कि ईद कार्ड आ रहे हैं, ईद कार्ड जा रहे हैं, साथ तोहफे तोहफ़ जो हैं वो ईदी को देना दे रहे हैं, और खूबसूरत शायरी में जो है ना एक दूसरे को ईद की खुशियाँ से एक दूसरे के साथ बांटी जा रही यानी है। मोहब्बतें और प्यार में बल्कि मैं ये समझता हूँ कि आर्टिफिशियल हो गया है कि आप देखें ना, कोई ईशा को मैसेज आता है कि जी मैंने आपको ये सेवैयाँ भेज दी हैं, अब देखें कि वो सेवैयाँ तस्वीर में आती है, व्हाट्सएप पे आती हैं, या किसी जगह पे सेवैयों की तस्वीर डोंगे में आ जाती है, तो खाने का मन भी कर रहा तो बंदा नहीं खा सकता। वो कॉपी पेस्ट वाली आ गई ना। अब देख के पहले होता था कि कोई रियल लोग घर में में बना ले। रियल में लोग घरों में भेजते थे, ठीक है ना। नहीं, हमारे घर में अभी भी इस टाइप का सिलसिला चलता है कि हमारे रिलेटिव्स में लाइक ईद की नमाज पढ़ने से पहले चाचूज वगैरह सारे जा रहे हैं, अब्बा जा रहे हैं, तो उसके बाद जी हम लोग ट्रे सजा के लेके जा रहे हैं दादों की तरफ, उनकी तरफ से हमें आ रही है। बचपन में मतलब ये आप सारा चलता है। बचपन में आप ये चीजें देने जाती थी तो रास्ते में थोड़ी थोड़ी चखती तो जरूर होगी। नहीं, ऐसे काम नहीं करते। मम्मा भेजती होगी ना कि ये खाला जो है ना वो बशीरा उनके घर में जाके दे के आ जाओ, या फलां के घर में दे के आ जाओ, तो आप ट्रे उठा के मम्मा मैंने जाना है, और फिर ट्रे उठा के ले गई ऊपर कोने के नीचे थोड़ा थोड़ा ऐसा तो नहीं, वो डेकोरेशन खराब हो जाती है। अच्छा। बट देने का शौक हमेशा से रहा है कि मैंने देने जाना है, मम्मा मैं यहाँ जा रही हूँ, मैं यहाँ देकर आऊँ, वो शौक हमेशा से मामा के हमारे दिल में रहा है और अभी तक चलता है ये हमारे अल्हम्दुलिल्लाह। चलो सब आप यहाँ पे लाहौर से जब आपको अपने गांव जाना होता है, जैसे ईद का समा तो क्या फीलिंग होती है कि छुट्टी मिल गई कि जनाब वो चांद रात है, तैयारी करनी है, ड्रेसिंग कपड़े धोबी से कपड़े नहीं लिए, वो लेट कर दिया फलां, यानी एक बड़ा खुशी का एक बड़ा जो है ना वो बंदे को एक ऐसी फीलिंग होती है कि बस जो सारी चीज़ हो एक ही चीज़ फोकस होती है कि घर पहुंचना है, टाइम पे पहुंचना है, ईद करनी है, दोस्तों से मिलना है। तो दोस्त देख के फिर क्या आपको जुगत लगाते हैं या वैसे प्यार से मिलते हैं? कैसा आपका वहाँ पे क्राइटेरिया, दोस्तों के साथ रवैया कैसा होता है? दोस्त अहबाब माशाल्लाह बहुत प्यार मोहब्बत से जो है ना मिलते हैं, बैठते हैं, गपशप करते हैं, और मेरे दोस्त अहबाब जो हैं जब भी मैं घर जाऊँ तो उनकी जो महफिलें हैं वो मेरी तहरीर पर आ जाती हैं और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। अच्छा, ये मेरे जहन से निकल ना जाए, ये बताएं कि आप दोस्तों के घरों में जाके उनके पास ईद ये खाना पसंद करते हैं या दोस्तों को अपनी तरफ बुलाते हैं? तो मौके की मुनासबत है कि जो दोस्त फिर आपको पता है चार यार बैठे हों, नहीं बात से होता है ना, फोन कर देते हैं, हेलो मैं आ गया यार, तुसी की पकाया, मैं ਤੁਹਾਡੇ बल्ले आ रही हूँ। अब ये नहीं बताना कि मैं इधर आऊँ भैया मेरी तरफ आ जाओ, उसको फोन करना, यार मैं तेरे घर के करीब ही हूँ, बस बताओ घर पे हो। ऐसे बिल्कुल ऐसे है जो बस उस मौके पे नीचे आ जाए और फिर उसको जो है वो डील जो है वो यानी जिसके घर के करीब आप इशारा लगाते रहते हैं कि जनाब इधर फलां रहता है, 2-3-4 को कॉल के कोई तो फंसेगा ना। तो ईशा आपकी क्या होती है ईद दोस्तों में, कैसी गुजरती है, कैसे ईद गुजारती है? मेरी ईद दोस्तों में तो नहीं गुजरती, मेरी ईद मेरी फैमिली में गुजरती है। सही। मतलब ईद के पहले दिन हमारे तरफ सारे गेस्ट आते हैं, पूरी फैमिली इकट्ठी होती है, हमारी तरफ खाना होता है उनका, उसके बाद हम वहाँ पे मिलना मिलाना, ईद का दूसरा दिन भी कहीं अगर किसी की तरफ से दावत हो, थर्ड डे फुप्पो की तरफ चले गए, फोर्थ एंड यानी फिफ्थ आप मैं समझ गया, मैं आपकी बात बिल्कुल समझ गया। यानी आप फुप्पो और टारगेट किया होता है कि ममानी की तरफ जाना है, फुप्पो की तरफ जाना है, और फलां जो आंटी है ना उनकी तरफ जाने को पहले बता देती है आंटी हम ईद पे आपके घर आएंगे, आपने किसी को इनवाइट नहीं किया, ये हुई ना खाने वाली बात। नो, हमारी तरफ मैंने जैसे कि आपको बताया कि हम इनवाइट करते हैं पहले दिन, अच्छा ईद का पहला दिन सारों ने हमारी तरफ गुजारना है, अच्छा ठीक है। और ईद के दूसरे दिन फिर हमारे और रिलेटिव्स फुप्पो हो गई, इनकी तरफ हमारा होता है। चौथा और पांचवा दिन हम दोस्तों की तरफ निकल जाते हैं कि दोस्तों के साथ गेट टुगेदर का प्लान बन गया या बॉन फायर का प्लान बन गया, जी, कुछ जी। भी इस तरह का, हम फिर दोस्तों की तरफ निकलते हैं। डॉक्टर साहब ईद के दिन पकवान चूँकि इस हमारी ईद का हिस्सा होते हैं, मेहमानों की आमद जामद का जो सिलसिला होता है,
وہ چلتا رہتا ہے. آپ کی طرف آ رہے ہیں, آپ نے بھی پلان کیے ہوتے ہیں کہ فلاں جائیں گے. خاص کر سسرال والا ڈے جو ہوتا ہے یہ تو مسٹ ہوتا ہے. جو شادی شدہ حضرات ہیں, میں ان کے ساتھ یہ کہوں گا عید کے دوسرے دن ان کی جو پروازیں ہوتی ہیں نا وہ سسرال کی طرف ہوتی ہیں, اور وہاں پہ ساری پلاننگ ہو چکی ہوتی ہے کہ کیا کرنا ہے, کہاں پہ کیسے کرنا ہے, اور بچوں کو کس کو عید دینی ہے, کس کی عید نہیں دینی. بہرحال یہ تو خوشیوں کا تہوار ہے, اور خوشیاں ہی اپنوں کے سنگ سجتی ہیں. تو اس تہوار کو چونکہ ہمارا اسلام ہمیں احسار, محبت اور قربانی کی جو ہے وہ دعوت دیتا ہے, تو عید کے اوپر ایک تو ہم بات کر رہے تھے کہ ان بچوں کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کو نظر رکھنی چاہیے کہ جو سروائیو نہیں کر سکتے, آپ کے آس پاس ہوتے ہیں. آپ ایک چیز خریدتے ہیں, ایک مہنگا سوٹ خریدتے ہیں, اور آپ اگر تھوڑا سا اس میں کہہ لیں کہ یار اس میں میرے فلاں محلے میں 2-3 گھر ہیں یا فلاں, ان کو خاموشی سے جا کے سپورٹ کر دوں. ایک تو یہ چیز. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آج کل سیلفیاں بنانا, کہ اگر آپ کسی کو تھوڑی سی اس کی ہیلپ کر دیتے ہیں, تو بعض دفعہ ہمارے کچھ ایسے دوست کہ وہ مختلف سوشل پلیٹ فارم کے اوپر ان کی وہ کرتے ہیں, پبلسٹی کرتے ہیں, تو یہ میرے خیال میں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. بنیادی طور پر یہ تصور جب سے یہ ڈیجیٹل دور شروع ہوا, یہ اسمارٹ فون کا ٹائم آیا, سوشل میڈیا ایپس آ گئیں, تو وہاں پر ہم ورچوئل لائف میں آ گئے. دکھاوا ہماری زندگی میں بہت زیادہ ریاکاری آ گئی, دکھاوا آ گیا. حالانکہ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ اگر آپ کسی کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہو تو آپ کا دایاں ہاتھ کسی کو کچھ دے رہا ہے تو آپ کے بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو کہ آپ نے کسی کو کچھ دیا ہے. آپ تھوڑا عرصہ پہلے اگر ٹائم کو ہم دیکھیں تو کبھی کسی بڑے بزرگ کی جب ڈیتھ ہوتی تھی, اس کے انتقال کے وقت جنازے پر یا جب قرآن خوانی کے لیے لوگ اکٹھے ہوتے تھے, تو اس وقت بے شمار لوگ ایسے سامنے آتے تھے جو آ کے خود اپنے منہ سے اقرار کرتے تھے کہ یہ مرنے والا شخص اتنے سال سے ہمارے گھرانے کو, فلاں ایک گھر کو, 2 کو, 10 گھروں کو یہ شخص جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ اور سپورٹ کر رہا تھا, فائنینشیل سپورٹ کر رہا تھا. اور ان میں سے اکثر خاندان وہ ہوتے تھے کہ مرنے والے کے اپنے گھر والوں کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ شخص ان کی امداد کر رہا ہے یا ان کو فائنینشیل سپورٹ کر رہا ہے. بنیادی طور پر اسلام کا تصور ہی یہی ہے کہ آپ جب نیکی کر رہے ہیں تو نیکی وہ ہے جو اللہ رب العزت کے لیے کی جا رہی. وہ کہا جاتا ہے نیکی کر دریا میں ڈال. تو نیکی کی ہے تو دریا میں ڈالو جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اگر ہم خلفائے راشدین کی حیات مبارکہ کو دیکھیں تو اکثر ہم یہ واقعات پڑھتے اور سنتے ہیں. حضرت ابو بکر ہیں یا حضرت عمر ہیں, رات کے وقت گلیوں کا چکر لگا رہے ہیں, اپنی پشت پہ سامان اٹھا کے لوگوں کے گھروں میں پہنچا رہے ہیں تاکہ کوئی دیکھنے والا دیکھے نہ, کسی کو یہ دکھاوا نہ ہو یا ریاکاری نہ ہو. انسان ہے اور انسان کی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ انسان کے دل میں یہ بات آتی ہے کہ کہیں لوگ مجھے اپریزل دیں. وہ ایک بڑی کامن حدیث ہے جو ہم اکثر پڑھتے اور سنتے ہیں. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. ہم چونکہ اتنی ہی حدیث کے اسی حصے کو جانتے ہیں تو اس لیے عمومی طور پر ہم صرف اس کو پڑھ کے آگے گزر جاتے ہیں. اس سے اگلا پارٹ جو ہے وہ حدیث پاک کا وہ ہے وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَىٰ, اور انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. جس وقت انسان کوئی نیک کام کر رہا ہے اور وہ نیک کام کرتے ہوئے اس کی جو نیت ہے, اگر اس کی نیت ہے اجر اللہ رب العزت سے اس نے لینا ہے تو پھر ظاہر ہے اسے وہ ملے گا. اور اگر اس کی نیت یہ ہے کہ لوگ مجھے اپریزل دیں, لوگ واہ واہ کر دیں, تو لوگوں نے اپریزل دے دیا, لوگوں نے واہ واہ کر دی, تو پھر اللہ کی طرف نیت نہیں ہے تو وہاں سے ملے گا کچھ نہیں. بے شک حالات جو ہے وہ بدل گئے, ڈیجیٹل دور نے ان چیزوں کو بدل کے رکھ دیا. لیکن ابھی بھی بے شمار لوگ ایسے ہیں جو خدمت خلق کرتے ہیں, تو اس خدمت خلق میں وہ دوسروں کو پتہ نہیں چلنے دیتے. اور ظاہر ہے ایسے لوگ ہیں جن سے اس کائنات کے رنگ چل رہے ہیں, اور اللہ رب العزت کی وہ مخلوق جو ضرورت مند ہے ان کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں. اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے رزق, جان اور مال میں برکتیں عطا فرمائے کہ جو لوگ اس طرح سے دوسروں کی خدمت کرتے ہیں, خاموشی سے خدمت کی جاتی ہے کہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہے, اس کی عزت نفس بھی مجروح نہیں ہوئی اور نیکی بھی ہو گئی. ایسا ہی ہے بالکل. بلکہ اسلام کا تصور بنیادی طور پر ایسا ہی ہے. بلکہ میں یہاں پہ ایڈ کروں گا کہ میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا اتے رکھ بندیا ایسا بہن کھلون, کول آمے تے حسن لوکی ٹر جامے تے رون. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ دنیا کے اوپر اپنا جو ہے نا
ऐसे रहें कि लोगों के चेहरे के ऊपर आपको देखकर रौनक आ मुस्कुराहट जाए, आए, लोग आपको अपना रौनक आ समझें। जाए, अपना समझें। और जब दुनिया से आप पर्दा फरमाएं, दुनिया से जाएं, तो आपके किए हुए काम तो लोगों के लिए मिसाल बन जाए कि मिसाल देखिए दुनिया मुख्तसर सी है। और हम बहुत सारी प्लानिंग करते हैं कि कहते हैं कि पल की खबर नहीं है, और आगे आपने कई इतनी प्लानिंग्स की होती ऐसा है है, पता नहीं बिल्कुल चलता। हत्तल वसी कोशिश करें कि काम आए, काम आना सीखें। तो सब ये चीज़ न्यूज़ के अंदर आप हमेशा वो ऐसी खबरें पढ़ के तो कैसे अपने आप को ये तरोताज़ा कर लेते हैं सर कि आप जनाब खुश हैं? देखिए जी, वो एक शेर है, किसी ने अपनी हालत बयान कर रहा है, वो कहता है कि जी, हर दर्द की शिद्दत छुपाई जाएगी, हर दर्द की शिद्दत छुपाई जाएगी, ईद तो आखिर ईद है, मनाई मनाई जाएगी। क्या बात है। क्या बात है जी। बिल्कुल इसी सही। ईद के अंदर दर्द जो है ना वो भी इनके सीने में जो है ना वो छुपा हुआ है। मैं इसके ऊपर ये न्यूज़ कास्टर के साथ साथ शायर भी हैं, और ये ऐसे शायर हैं, इनसे इस हवाले से कुछ शेर भी इनसे सुनेंगे। तो ईशा, आपने माशाल्लाह जब मेकअप कर लेती हैं तो बाहर जो गली के बच्चे हैं, जब आप बाहर निकलती हैं तो देख के पहचान लेते हैं आपको? अल्हम्दुलिल्लाह पहचान लेते हैं। क्योंकि आजकल ना ये भी होता है डॉक्टर साहब के मेकअप ये जो ब्यूटी पार्लर्स वाले हैं तो वो बिल्कुल ही जो है ना वो चेंज करके रख देते इंसान के हैं, खद खाल को खद खाल बदल देते हैं, माओ को पहचानना छोड़ देते हैं। मैं यही ईशा से कह रहा हूँ कि ईशा, जब आपकी ऐसा वाक़या हुआ हो कि आपने मेकअप किया और बाहर निकले हो तो आपके भाई ने कहा कोई आंटी मेरी वो सिस्टर अंदर गई हुई थी, तो वो कब आएगी? पहली बात ये, मैं पार्लर से प्यार होती हूँ, अच्छा, किसी पर मुझे एतबार नहीं। सही। प्यार खुद होती हूँ, और अपना मुझे पता होता है कि मुझे किस टाइप का मुझे अपनी लुक बनानी है, किस टाइप का मेकअप देना है अपने आप को, तो वो लुक वाइज आप डिपेंड कर लेते हो। सही। अच्छा ये बताएं कि आपको जैसे होता है ना वो लड़कियां बैठ जाते हैं गिले करती हैं कि जो फलानी का ये हो गया वो, तो वो पसंद है गिला करना या खरी सुनाना पसंद है? मतलब टू द पॉइंट बात करके बात को ख़त्म कर दिया जाए, ना कि दिल में रंजिश रख के उसके साथ लेके चलते जाओ सारी ज़िंदगी। नहीं, आपको उसकी बात बुरी लगी, आप उसको डायरेक्ट बोल दें कि भाई मुझे आपकी बात बुरी लगी, या बहन ये आपकी हरकत नॉन बेरेबल थी। सही, ये बात भी सही है कि बता दें बजाय के वो बात सही। को दिल में रखें और बाद में उस बात को चित के बाहर निकालें तो सड़ना अपने खुद ही है, हाँ अपना ही जी। खून साड़ना है। नहीं तो आपके अंदर तो माशाल्लाह आप सड़ेगी तो सेहत इजाज़त नहीं देती। इजाज़त नहीं देती। लेकिन ये है कि ये बात ये होता है ना कि स्मार्ट रहना भी जो है ना वो एक लड़कियाँ हद तक जा सकती हैं। यकीन नहीं था, आज मैंने देख भी लिया। तो चौधरी साहब, बुरे वाला से आपका ताल्लुक़ है, खूबसूरत शहर है, तो क्या चीज़ ऐसे आपको अपने एरिया की पसंद है कि जो लाहौर में नहीं है? कुछ अपने लोग सही। अपने प्यारे, जिनकी वजह से वो आपका हवाई शहर हवाई होता है, और कुछ हसीन बचपन की यादें होती हैं। और बस यही मैं कहना चाहूँगा कि इससे ज़्यादा मज़ीद तो कॉलेज के बाद हम निकल आए पूरे वाला से लाहौर की तरफ आला तालीम के लिए रुख किया, और फिर अभी इधर ही जो है ईद के दिन भी इधर ही मौजूद हैं। जाना आना भी आपको पता है। यानी ईद के बाद आप जाएंगे ना, तो ईद के बाद आप जब जाएंगे वापस जाके अपने दोस्तों से मिलेंगे, मुलाकात करेंगे, तो वो कहेंगे भाई जी वो तो ईद पे हो गई की ले रहे हो। तो ये चीज़ जो होती है ना, ये एक बहुत बड़ा समझ लें कि मैं समझता हूँ कि कुछ ऐसे डिपार्टमेंट हैं, वैसे तो जिसने सबक याद किया उसे छुट्टी ना मिली वाला मुहावरा सादिक आता है कि आप जब वो एंजॉय करने का टाइम होता है, खुशियों का टाइम होता है, अपने दोस्तों के साथ गपशप लगाने का टाइम होता है, और आप उस वक्त अपने काम पे ध्यान दे रहे होते हैं। ऐसा भी जैसा कि यहाँ पे अपनी दोस्तों के साथ, अब हमजोलियों के साथ घूमने फिरने का प्लान होता है, कहीं जाने का प्लान होता है, तो उस वक्त भी बेचारी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। तो ईशा, कभी कभी आपको इस चीज़ के ऊपर तकलीफ दुख तो नहीं होता कि नहीं यह काम चंगा नहीं है? नहीं, आपने अपनी मर्जी से इस फील्ड में आना सेलेक्ट किया था, तो दुख किसी बात का होता ही नहीं है। आपको टाइम मैनेज कर लोगे तो आप चल जाओगे, अगर आप टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हो, अपने आप को ही नहीं मैनेज कर पा रहे हो, तो फिर आप रिश्ते मैनेज कर सकते हो ना, आप तो रिश्तों के साथ वक्त भी मैनेज करना। अच्छा ये बताइए, मेरे जहन से ना निकल जाए कि आपकी माशाल्लाह इतनी स्मार्ट हैं और हमारी स्काई न्यूज़ की रौनक भी हैं,
व्यूअर्स यकीनन इस चीज़ का वो पूछना चाह रहे होंगे, तो आपकी फेवरेट डिश क्या है, आप क्या खाती हैं, कितनी स्मार्ट हैं? मैं डिपेंड करता है मूड के ऊपर कि मूड किस चौधरी चीज़ का साहब कह रहे हैं खाने का हवा खाती है, वाकई यार चौधरी साहब बात ऐसी नहीं है, माशाल्लाह मूड के ऊपर भी डिपेंड करता है। ये पापड़, सलांटियाँ, कुरकुरे और बाकी चीज़ों की दुश्मन तो हैं ही, उसके साथ साथ क्या खाते हैं? अब जिस मर्जी चीज़ की क्रेविंग हो जाए, अब क्रेविंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने किस चीज़ को खाने का मूड हो रहा है। बट मैं ज़्यादातर बिरयानी की लवर हूँ, बिरयानी फोकस्ड है मेरा खाना। ओह। कराची वाली है, लाहौर वाली? लाहौर वाली, कराची वाली? लाहौर नहीं नहीं, बिरयानी का भी बहुत स्टाइल है, लाहौर की बिरयानी है, कराची की बिरयानी है, डीजल बिरयानी है, कौन सा आपने? बस कराची इस वाले चीज़ को लोग वैसे लाहौर की बिरयानी को बिरयानी मानते भी मानते नहीं हैं, नहीं वो हैं। तो कहते हैं कि ये तो पुलाव है जिसको आपने बिरयानी का नाम दे रखा है, अरसे से मेरा साधन चलता आ रहा है, लाहौर की बिरयानी अच्छी है। क्योंकि वो लोग ज़्यादा स्पाइसी बिरयानी जो है वो पसंद मैं करते हैं। खाती जस्ट एक चीज़ खाती हूँ, मम्मा के हाथ की। स्पाइसी। सही, ज़बरदस्त जनाब। तो अब हम चलते हैं क्लोजिंग की तरफ, क्योंकि वक्त जो है ना वो करीब आ गया है कि आपसे इजाज़त ली जाए। तो आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा? आज के प्रोग्राम के अंदर आपको ऐसी कौन सी बात जो अच्छी लगी हो, कमेंट्स बॉक्स आपके सामने है जनाब, आप उसमें अपने राय का इजहार कर सकते हैं। चौधरी साहब, अब्दुल्ला चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत, आपका प्यार। और ईशा, माशाल्लाह आप मुस्कुराती बहुत खूबसूरत लगती हैं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और ईद का जो दिन है, खुशियों का, मोहब्बतों का, डॉक्टर साहब आपने बड़ी खूबसूरत बातें की, और जो बातें की शायद कि अंदाज़ बयां मेरा शौक़ नहीं है, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। तो जितनी भी हमने बातें की, बातें करने का मकसद ये था कि आज के त्यौहार के हवाले से कि लोगों को बताया जाए कि ये सिर्फ़ ईद खाने पीने का नाम नहीं है, ये खुशियों, इसमें मोहब्बतें और प्यार बांटने का भी नाम है। आप अपनों के पास ज़रूर तशरीफ़ ले जाएं, और जो लोग आपसे नाराज़ हैं, देखें कि बात को दिल में रखते रहेंगे। इशफाक अहमद कहते हैं कि हम बहुत सारे ऐसे रिश्तों को खो देते हैं इस बुनियाद पे कि अगर वो मुझे नहीं मना रहा, वो छोटी सी बात पे नाराज़ हो जाता है कि वो मुझे नहीं मना रहा, वो मेरी रिप्लाई नहीं कर रहा, तो मैं उसको रिप्लाई करूं, क्यों करूं? इसी अना के ऊपर हम अपने कीमती रिश्तों को, कीमती दोस्तों को खो देते हैं। तो इसके साथ ही जनाब आज का हमारा ये प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचा। अपनी मोहब्बतों में, अपनी दुआओं में जावेद भट्टू और हमारी इस पूरी टीम को याद रखिएगा। खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। पाकिस्तान जिंदाबाद।